सब देखने और सुनने वालों के लिए मोहब्बत भरा सलाम। नाजरीन, आज की चंद एक धमाकेदार अपडेट। आसिम मुनीर की ट्रंप से मुलाकात, ट्रंप की एंट्री, अहमदिया खलीफा साहब की हुकूमतों को खत। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। पहली अपडेट, इसराइली फौज का ईरान में सेंट्रीफ्यूज और असलहा साजी के मराकज़ को निशाना बनाने का दावा। इसराइली फौज ने ईरान में सेंट्रीफ्यूज और असलहा साजी के मराकज़ को निशाना बनाने का दावा किया है, ताहम बीबीसी उसकी आज़ादाना तस्दीक नहीं कर सका। दूसरी जानिब ईरानी पासदाराने इंकलाब ने दावा किया है कि उसने इसराइल पर रात गए अल-फतेह-1 हाइपरसोनिक मिसाइल दागे हैं। मशरकी इंग्लैंड में एक फ़ज़ाई अड्डे से अमरीकी जंगी तैयारे रवाना हुए हैं। ऐसी इत्तलात मौजूद हैं कि इसराइल और ईरान के बीच लड़ाई में अमरीका भी शरीक हो सकता है। ईरान इसराइल जंग से मुतल्लिक लम्हा बलम्हा खबरों के लिए मैसेज ऑफ इस्लाम अहमदिया पर विजिट करें। ईरान ने तल अबीब पर हाइपरसोनिक अल-फतह मिसाइल दागने का दावा किया है। दूसरी जानिब इसराइल की जानिब से तेहरान के करीब तनसीबात के खिलाफ कार्रवाई की इत्तलात भी मौसूल हो रही है। मशरकी इंग्लैंड में एक फ़ज़ाई अड्डे से अमरीकी जंगी तैयारे रवाना हुए हैं। ऐसी इत्तलात मौजूद हैं कि इसराइल और ईरान के बीच लड़ाई में अमरीका भी शरीक हो सकता है। ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह अली खामनई का कहना है कि ईरान कभी भी सयूनियों के साथ कोई समझौता नहीं करेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से तेहरान के 1 करोड़ शहरियों को फौरी तौर पर इनखला की वार्निंग के बाद ईरानी दारुल हुकूमत में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। मशरिक़ वसत की सूरत हाल के पेश नज़र अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कनाडा में मुनक्कदा G7 इजलास छोड़कर अमरीका वापस रवाना होने का फैसला किया है। ईरान तनाज़ा का छठा रोज़। गुज़िश्ता रात से अब तक क्या क्या हुआ है? इसराइल में इस वक्त दिन के 12:30 जबकि तेहरान में दोपहर 1 बजे का वक्त हुआ है। अगर आप मैसेज ऑफ इस्लाम अहमदिया चैनल पर अभी आए हैं तो आपके लिए ये जानना ज़रूरी होगा कि गुज़िश्ता रात क्या क्या होता रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस तनाज़ा में शामिल होने और ईरान पर इसराइली हमलों में शामिल होने पर गौर कर रहे हैं। इससे कबल उन्होंने ईरान से मुकम्मल सरेंडर का मुतालबा किया था, ताहम उन्होंने ये भी कहा था कि अमरीका फ़िलहाल रहबरे आला आयतुल्लाह अली खामनाई को हलाक नहीं करेगा। खामनाई ने ट्रंप के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि वो कभी इसराइल के साथ समझौता नहीं करेंगे। बीबीसी के एडिटर बराए मशरिक़ वस्ती सेबेस्टीन उशर के मुताबिक गुज़िश्ता रात ईरानी मिसाइल हमलों में इसराइल में हलाकतों की कोई इत्तलात सामने नहीं आई है। इसराइल का कहना है कि जुमे के रोज़ से अब तक इस पर 400 से ज़्यादा मिसाइल फायर हो चुके हैं। गुज़िश्ता रात 50 से ज़्यादा इसराइली लड़ाका तैयारों ने तेहरान के करीब सेंट्रीफ्यूज और मिसाइल बनाने वाले मराकज़ और पासदारान इनक़लाब से मुंसलिक एक यूनिवर्सिटी पर हमले किए थे। ईरान में मौजूद पाकिस्तानी शहरी रवानगी से पहले अपने पासपोर्ट पर खुरूज की मुहर लाजमी लगवाएं। ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर मुदस्सिर टीपो ने कहा है कि ईरान से रवाना होने वाले पाकिस्तानी शहरी रवानगी से पहले अपने पासपोर्ट पर खुरूज की मुहर लगवाने को यकीनी बनाएं और मुश्किलात से बचने के लिए सरहद बंद होने के औकात से कबल ही चौकियों पर पहुंच जाएं। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में लिखा कि राब्ते के मसाइल के बायस सरहदी हुकाम से बंदिश के बाद राब्ता करना इंतहाई मुश्किल हो रहा है। अगर वो किसी तीसरे मुल्क का सफ़र कर रहे हैं तो उनके पास उस मुल्क का वीज़ा होना ज़रूरी है। उन्होंने पाकिस्तानी शहरियों को मुखातब करके लिखा है कि अपने मोबाइल फ़ोन हमा वक्त चार्ज रखें, क्योंकि सड़कों पर ट्रैफिक जाम के बायस ईरान में सफ़र में बहुत ज़्यादा वक्त लग रहा है। बुज़ुर्ग शहरियों, ख़वातीन और बच्चों को ख़ास तौर पर एहतियात बरतने की ज़रूरत है। उन्होंने लिखा कि हमारी तमाम शहरियों से गुजारिश है कि वो तेहरान में मौजूद हमारे सफारत खाने और मशहद व ज़ाहदान में मौजूद हमारे कौंसल खानों की राब्ता मालूमात हर वक्त अपने पास रखें और किसी भी मुश्किल सूरत हाल में फ़ौरी तौर पर हमसे राब्ता करें। खामनेई ने ट्रंप के बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि वो कभी इसराइल के उन्होंने मुतनब्बे किया कि ईरान के अंदर इलेक्ट्रॉनिक ज़राए से रकम की मुंतकली में शदीद ताख़ीर और रुकावटों का सामना है, इसलिए रकम की दस्तयाबी को यकीनी बनाए रखे। पाकिस्तानी सफ़ीर मुदस्सिर टीपू ने कहा कि मैं खुद भी हम वतनों की मदद के लिए हर वक्त ट्विटर पर दस्तयाब हूँ। अश्काबाद के रास्ते पाकिस्तान पहुँच गया हूँ।
اسد محمد بیگ سیکرٹری جنرل اقتصادی تعاون تنظیم دوسری جانب اقتصادی تعاون تنظیم کے سیکرٹری جنرل اسد محمد بیگ نے ایکس پر بیان میں کہا ہے کہ وہ آج صبح تہران سے اشکاباد کے راستے کچھ ساتھیوں اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ خیریت سے پاکستان واپس پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے لکھا کہ میں ترکمانستان کی حکومت، پاکستانی سفارت خانہ اشکاباد، دفتر خارجہ پاکستان اور PIA کا شکر گزار ہوں جنہوں نے ہر مرحلے پر ہمارا بھرپور ساتھ دیا۔ 3 دنوں میں 30 امریکی فوجی طیارے امریکہ سے یورپ کی طرف اڑان بھر چکے۔ BBC ویریفائی اسرائیل اور ایران کے درمیان جاری تنازع میں امریکہ کے ممکنہ کردار پر غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے۔ ایسے میں BBC ویریفائی نے فلائٹ ٹریکنگ ڈیٹا کا جائزہ لے کر تصدیق کی ہے کہ پچھلے 3 دنوں میں کم از کم 30 امریکی فوجی طیارے امریکہ کے اڈوں سے یورپ کی طرف اڑان بھر چکے ہیں۔ زیر بحث طیارے امریکی فوجی ٹینکر طیارے ہیں جو لڑاکا طیاروں اور بمبار طیاروں میں ایندھن بھرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ فلائٹ ریڈار 24 کے مطابق ان میں سے کم از کم 7 اسپین، اسکاٹ لینڈ اور انگلینڈ میں قائم امریکی فضائی اڈوں پر ٹھہرے ہیں۔ پروازوں کا ریکارڈ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب اسرائیل اور ایران کے درمیان حملے اور جوابی کارروائیاں جاری ہیں۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے جمعہ کو ایران پر حملہ کرتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ اس کا مقصد تہران کے جوہری پروگرام کو تباہ کرنا ہے۔ ابھی یہ واضح نہیں کہ آیا امریکی اقدام کا براہ راست تنازع سے تعلق ہے کہ نہیں، تاہم ایک ماہر نے BBC کو تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ ٹینکرز طیاروں کی پروازیں انتہائی غیر معمولی تھیں۔ رائل یونائٹڈ سروسز انسٹی تھنک ٹینک کے ایک سینئر تجزیہ کار جسٹن برونگ کا کہنا ہے کہ یہ تعیناتیاں اس بات کا اشارہ ہیں کہ امریکہ آنے والے ہفتوں میں خطے میں سخت جنگی کارروائیوں کی حمایت کے لیے ہنگامی منصوبوں پر عمل درآمد کر رہا ہے۔ BBC ویریفائی کے مطابق فلائٹ ٹریکنگ کے ذریعے منگل کی سپہر 7 طیاروں کو سسلی کے مشرق میں پرواز کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ آئرش ڈیفنس فورسز کے سابق سربراہ وائس ایڈمرل مارک ملٹ نے کہا کہ یہ اقدام اسٹریٹجک ابہام کی ایک وسیع پالیسی کا حصہ ہو سکتا ہے جو ایران کو اس کے جوہری پروگرام پر مذاکرات میں رعایت دینے کے لیے اثر انداز ہونے کی کوشش کر سکتی ہے۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے جمعہ کے روز ایران کے جوہری سٹرکچر پر حملہ شروع کیا اور یہ وہ وقت تھا جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کو اپنے جوہری پروگرام کو معطل کرنے کے معاہدے تک پہنچنے کی ڈیڈ لائن قریب تھی۔ ہم نہیں جانتے تھے کہ اس طرح متاثر ہوں گے۔ ایرانی میزائل کا نشانہ بننے والے اسرائیلی علاقے میں BBC نے کیا دیکھا؟ روس کو مشرق وسطی میں ایک اور دھچکے کا خدشہ۔ پوتن ایران کی مدد کیوں نہیں کر پا رہے؟ امریکہ کے ایک طیارہ بردار بحری جہاز USS نیمیٹس کو بھی بحیرہ جنوبی چین سے مشرق وسطی میں منتقل کرنے کی اطلاعات موصول ہوئی ہے۔ میرین ٹریفک نیوی ویب سائٹ نے دکھایا کہ USS نیمیٹس کا آخری معلوم مقام آبنائے ملاکا میں تھا، منگل کی صبح سنگاپور کی طرف بڑھ رہا تھا۔ امریکی بحری جہاز نیمیٹس لڑاکا طیاروں کا ایک دستہ لے کر جاتا ہے اور اس دوران کئی گائیڈڈ میزائل تباہ کرنے والے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ 13 ستمبر 2001 کو امریکی نائب وزیر خارجہ رچرڈ آرمیٹیج نے پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کے سربراہ جنرل محمود احمد کو طلب کیا اور ایک سخت پیغام دیا۔ اس پیغام میں کہا گیا کہ اگر پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف امریکی جنگ میں مکمل تعاون نہ کیا تو اسے دشمن تصور کیا جائے گا۔ آرمیٹیج نے دھمکی دی کہ اگر پاکستان نے تعاون نہ کیا تو اسے پتھر کے دور میں واپس دھکیل دیا جائے گا۔ یہ بات جنرل مشرف نے اپنی 2006 کی خود نوشت ان دی لائن آف فائر میں بھی تسلیم کی ہے۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ سب تاریخ کا حصہ ہے۔ خبر ہے کہ فیلڈ مارشل سید حافظ عاصم منیر امریکہ کے سرکاری دورے پر ہیں اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ آج عشاء میں مدعو ہے، جس کے بعد دونوں کی علیحدہ ملاقات ہے جس میں باہمی دلچسپی کے معاملات پر بات چیت ہوگی۔ ایسے ہی خیال آیا کہ کیا یہ بات وزیر اعظم شہباز شریف کو پتہ ہے؟ مزید نئی اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ YouTube چینل میسج آف اسلام